अस्सलाम वालेकुम। नाना जी की कहानियों में अपने सभी सुनने वालों को खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे और मेरे चैनल की खौफनाक कहानियों को बहुत पसंद भी करते होंगे। आज आपके साथ नाना जी की एक और बहुत डरावनी कहानी शेयर करना चाहती हूँ। जुल्फकार कहते हैं कि नाना जी बताते हैं, एक दफ़ा शाह साहब के पास कराची से कुछ लोग आए। वो सिंधी लोग थे और बहुत ज़्यादा परेशान हाल थे। उनका ये कहना था कि हम लोगों का कराची में घर है एक, हम लोगों ने वो घर बनाकर उस घर में भी हम लोग आबाद नहीं हुए थे। घर को सारा सजाया अपनी तरफ से, हम लोगों ने वो एक मेहमान सराय जैसे एक फार्म हाउस टाइप अपनी जगह बनाई थी। हम लोगों का सियासी बैकग्राउंड है तो हम लोगों के बहुत से ऐसे मेहमान आते हैं जिनको हम लोगों ने वहाँ पर ठहराना होता था। तो हम लोगों ने सुपर हाईवे पर हम लोगों की ज़मीन थी, वहाँ पर हम लोगों ने वो घर बना दिया, हवेली नुमा, बड़ा खूबसूरत। उस घर में जब भी हमारे कोई मेहमान आते हम उनको ठहराते, उनके साथ जाकर खुद रहते। लेकिन जैसे ही रात का टाइम होता है हम लोगों के उस घर में अजीबोगरीब वाक़यात होना शुरू हो जाते हैं। पहले तो जब उस घर में सामान वगैरह रखवाया, सफाई करवानी शुरू करवाई, तो हम लोगों के जो मुलाजिम थे, पहले हमला मुलाजिम पर हुआ। वो एक बाथरूम को धो रहा था, तो उसका ये कहना है कि जैसे मैंने बाथरूम को धोना शुरू किया मेरे सर के बाल किसी ने पकड़ लिए और मेरे सर के बालों से पकड़कर मुझे कोई ऊपर घसीटने लगा। मैंने उठकर देखा तो कोई भी नहीं था। मैं डर गया, मैं बाथरूम से बाहर निकल आया। उसके बाद मैं डरते डरते जब बाथरूम में जो नल खुले हुए थे उनको बंद करने गया, उसी टाइम फिर मेरे सर के बाल किसी ने पकड़ लिए। 2 बार उस पर ये हमला हुआ। वो चीखे माता वहां से बाहर भागा। हम लोग वहां पर मौजूद थे। जब उसने हमें ये बात बताई हम लोग भागे भागे बाथरूम में गए। जाकर देखा तो बाथरूम उसने साफ किया था, धोया था, इसके बावजूद वहां पर मिट्टी के बड़े बड़े पाँव लगे हुए थे और वही पाँव बाथरूम से लेकर खिड़की की तरफ भी जा रहे थे। जब हम लोग खिड़की के पास गए, खिड़की बंद थी, ना खिड़कियों को किसी ने खोला ना कोई बाहर गया। वो नौकर तो डर गया, बहुत ज्यादा घबराने लगा और कहने लगा मुझे अपने गांव वापस जाना है, मुझे यहाँ पर नौकरी नहीं करनी। हम रोकते रह गए लेकिन वो भाग गया। बहुत समझाया उसे। उसके बाद हम लोगों के किसी दिन मेहमान आने थे, हम लोग परेशान हो गए। हम लोगों ने वक्ती तौर पर वो दरवाजा और वो कमरा बाथरूम वाला बंद कर दिया। शाम के करीब कहीं हम लोगों के मेहमान आए तो मेहमान उधर ही ठहरने थे। खाना शाना खाया सबने। वो रेस्ट करने के लिए जब कमरे में गए, जैसे ही आधी रात हुई, वो एक मेहमान थे हम लोगों के, उन्होंने आकर दरवाज़ा खटखटाया। हम लोग उठे, पूछा उनसे। उनका ये कहना था कि कमरे में कुछ अजीबोगरीब मामलात हो रहे हैं। हमने पूछा कि क्या हुआ ऐसा। कहते कि जिस टाइम मैं बेड पर लेटता हूँ बार बार ऐसा लगता है बेड को कोई हिला रहा है। मुझे लगा जल्जला आ गया। उठकर बैठता हूँ, पंखा भी ठीक है, कोई चीज़ और नहीं हिलती। जैसे ही बेड पर मैं दोबारा बैठा, बेड को कोई हिलाने लग गया। मैं बेड से उठकर सामने सोफे पर जाकर बैठता हूँ तो मुझे बकायदा ऐसा लगा जैसे बेड के नीचे कोई लेटा हुआ है। मैंने काले रंग के वजूद को देखा जो बेड के नीचे लेटा हुआ था। मैं एकदम से डर गया और मैंने फौरन से मोबाइल की टॉर्च से जब नीचे देखा तो वहाँ पर कोई भी नहीं था। आपके ये जो फार्म हाउस है ये ठीक जगह नहीं है, यहाँ पर कुछ असरात लगते हैं मुझे। मैंने उन्हें कहा कि हम लोगों ने तो इतने शौक से ये जगह बनवाई है और पता नहीं है कैसे ये मामलात हो गए। अभी हम लोग बातें कर ही रहे थे, जिस कमरे में वो बाथरूम था जहाँ पर हम लोगों के नौकर पर हमला हुआ था, उस कमरे के अंदर से हमें एक चीख सुनाई दी। चीख की आवाज़ बिल्कुल ऐसी थी जैसे कोई औरत है और वो चीख रही है। उसकी एक चीख हमें सुनाई दी। ना तो वो किसी जानवर की आवाज़ लग रही थी और ना ही किसी परिंदे की आवाज़ थी। हम लोग जब उस कमरे की तरफ भागे तो दरवाज़ा जब खोलने की कोशिश की, दरवाज़ा अंदर से बंद था। हम लोग दरवाज़ा बाहर हम लोगों ने खटखटाने की कोशिश की, दरवाज़ा बंद था। जैसे कमरे का दरवाज़ा खुला तो जो मंजर हमने देखा वो बहुत भयानक था। पूरा कमरा मिट्टी से भरा हुआ था। साफ सुथरे कमरे, नए बेड, नए बिस्तर, मिट्टी से भरा हुआ था और झाड़ू पंखे के ऊपर रखा था और पंखा गोल गोल घूम रहा था। जब हम लोगों ने ये माजरा देखा,
ہم لوگوں نے یہ ماجرا دیکھا، ہم لوگ بہت زیادہ ڈر گئے۔ اسی ٹائم ہم لوگوں کے وہ جو گیسٹ ہیں انہوں نے یہ کہا کہ ہم نے یہاں پر رات نہیں گزارنی، تو ہم لوگ یہاں سے چلتے ہیں، یہ خطرے کی علامت ہے، یہاں پر جنات ہیں۔ ہم لوگ اپنے مہمانوں کو لے کر وہاں سے نکلے، ان کو ایک ہوٹل میں اسٹے کروایا، خود ہم لوگ گھر آ گئے۔ اگلے دن دوبارہ ہم لوگ اپنے فارم ہاؤس پر گئے، تو وہاں پر جا کر جو معاملات دیکھے وہ بہت زیادہ دل دہلا دینے والے تھے۔ آدھے سے زیادہ فرنیچر ٹوٹا ہوا تھا، حالانکہ ہم لوگوں کا چوکیدار بھی تھا، گارڈ بھی تھا وہاں پر۔ وہ کہتے کہ ہمیں کوئی آواز نہیں ہے، نہ ہمیں کوئی شور سنا ہے، نہ ہمیں کوئی دکھائی دی ہے۔ کوئی سامان توڑتا، کوئی گھر کے اندر جاتا تو ہمیں پتا ہوتا۔ 2-3 بار چوکیدار چکر لگا کر آیا ہے، بس وہ یہی کہتا تھا کہ کمروں کی لائٹیں جلتی اور بجھتی ہیں۔ یہ سارا کچھ اس ایک رات میں ہو گیا۔ ہم لوگوں نے کچھ عرصے کے لیے اس کو بند کر دیا۔ کچھ عرصے کے بعد ہم لوگوں کے ایک دوست احباب تھے، ان کے بیٹے کی شادی تھی، ان لوگوں نے ہم لوگوں سے وہ گھر مانگا۔ ہم لوگوں نے انہیں بتا دیا کہ وہاں پر اس طرح سے کچھ معاملات ہیں، جنات کے ہمیں محسوس ہوئے ہیں، تو اگر آپ لوگ مناسب سمجھتے ہیں تو آپ لوگ چلے جائیں۔ ان لوگوں نے کہا کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم لوگوں نے فنکشن کرنے ہیں، ہم لوگوں نے کون سا وہاں پہ رہنے، تو ہم لوگ احتیاط کریں گے، ہم لوگ رات نہیں گزاریں گے۔ ہم لوگوں نے ان کو چابیاں دے دی، ان لوگوں نے اپنا وہاں پر کوئی سیٹ اپ ویٹ اپ لگوایا، وہاں پر ان کے مہمان ٹھہرے، کمروں میں بھی ٹھہرے۔ جیسے ہی وہی آدھی رات کا ٹائم ہوا، وہاں پر شور شرابہ مچ گیا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم لوگوں کی عورتوں نے باقاعدہ طور پر ایک بھیانک چہرے والی عورت کو دیکھا ہے، جس کمرے میں وہ لوگ سوئی ہوئی تھی۔ وہ بتاتی ہے کہ ہمارے ساتھ آ کر ایک عورت لیٹ گئی، اور جو ہی وہ ساتھ آ کر لیٹی، اس نے بہت ڈراؤنی آوازوں میں رونا شروع کر دیا۔ تو جو پاس سوئی ہوئی تھی اس کی جب وہاں پولیس نے شور مچا دیا تو وہ عورت غائب ہو گئی۔ افراتفری مچ گئی، وہ لوگ ڈر گئے، راتوں رات وہاں سے بھاگے۔ پھر ان لوگوں نے جو فنکشن سیٹ اپ کا کیا تھا، ان کے بیٹے کی شادی تھی، ان کا یہ کہنا ہے کہ جو ہمارا بیٹا ہے، جس کمرے میں وہ سو رہا تھا، جہاں پر وہ تیار وغیرہ ہوا، اسے بھی وہاں پر اس مخلوق نے ڈرا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ باقاعدہ دلہن کے روپ میں کوئی عورت آ کر سامنے صوفے پر بیٹھ گئی۔ میں بڑا حیران ہوا کہ دلہن کے روپ میں کون بیٹھا ہوا ہے۔ میں نیند میں تھا، جیسے میری آنکھ کھلی تو وہ میں نے باقاعدہ سامنے بیٹھے دیکھی۔ پہلے چھن چھن کی آوازیں، پائلوں کی آوازیں، یہ سب ہو رہا تھا۔ ابھی میں جیسے نیند سے جاگتا بندہ تو ان آنکھوں میں دیکھا تو سامنے بیٹھی ہوئی تھی۔ غور کر کے جب اٹھ کر دیکھنے لگا تو باقاعدہ اس نے چہرہ اوپر کیا، ایک خوفناک جلے ہوئے چہرے والی عورت تھی دلہن کے روپ میں۔ وہ خوف زدہ ہوا، جب وہ وہاں سے بھاگنے لگا تو وہ غائب ہو گئی۔ وہ لوگ بھی بہت زیادہ ڈر گئے ہیں۔ اب آج تقریباً 3-4 ماہ ہو گئے ہیں، ہم لوگوں نے کافی زیادہ عامل حضرات وہاں پر ہم لوگ لے کر گئے ہیں ان کو۔ وہ یہی کہتے ہیں کہ یہاں پر بہت زیادہ جنات ہے اور ایک چڑیل کا بسیرا ہے، وہ نہیں نکال سکتے۔ ایک عامل نے کوشش بھی کی تو ان کے اوپر بھی اس مخلوق نے حملہ کر دیا، اپنی جان بچا کر بھاگے۔ تو آپ کے بارے میں ہمیں پتہ چلا، ہم لوگ بہت دور سے آئے ہیں، ہماری مدد کریں۔ ہم لوگوں نے تو بڑے شوق سے وہ جگہ بنوائی ہے، وہاں پر کیا معاملات ہیں؟ شاہ صاحب نے ان سے پوچھا کہ پہلے تو مجھے یہ بتائیے جگہ کتنے عرصے سے خالی ہے، کیا وہاں پر اور بھی آبادی ہے، جگہ کون سی ہے جہاں پر آپ نے گھر بنایا ہے؟ ان کا یہ کہنا تھا کہ وہ جگہ آباد نہیں ہے، وہ جگہ بالکل غیر آباد ہے، سڑک سے بھی خاصی دور وہ جگہ بنتی ہے، کراچی سپر ہائی وے سائڈ پر وہ جگہ ہے، ہم لوگوں کی آبائی جائیداد ہے۔ اس کے تقریباً تھوڑا ہی دور کر کے ایک قبرستان بھی ہے، اس لیے اس طرف ابھی اتنی آبادی نہیں ہے۔ وہ جو قبرستان ہے وہ دوسرے روڈ کی طرف لگتا ہے، اس طرف تو آبادی ہے لیکن اس طرف ابھی کم آبادی ہے، صرف 2 سے 3 گھر اور ہیں جو زیر تعمیر ہے، وہ بھی ہم لوگوں سے کافی فاصلے پر ہے۔ سڑک سے تقریباً آدھا کلومیٹر اندر آئے تو پھر یہ رقبہ شروع ہوتا ہے جہاں پر ہم نے یہ فارم ہاؤس بنایا تھا۔ شاہ صاحب نے کہا کہ وہ جگہ ویران ہے، وہ جگہ پہلے ہی آسیب زدہ تھی، آپ لوگوں نے اس ویرانے میں جا کر فارم ہاؤس بنانا شروع کر دیا۔ بھلے آپ نے آبادی کی سینس میں اس جگہ کو آباد کرنے کے لیے بنایا تھا، لیکن وہ جگہ پہلے سے آسیب زدہ تھی اور وہ مخلوقات آپ کے اگینسٹ ہو گئی۔ اب کچھ جگہ ایسی ہوتی ہے کہ جہاں پر اگر گھر بنائے جائیں، انسان آباد ہو، تو جنات وہاں سے نقل مکانی کر جاتے ہیں، چلے جاتے ہیں۔ لیکن کچھ جگہ ایسی ہوتی ہیں وہاں پر ایسے جنات موجود ہوتے ہیں جو وہاں سے نہیں جاتے۔
وہ وہاں پر مقیم ہو جاتے ہیں، اور جو باتیں آپ نے بتائی ہیں وہ ایسے ہی جنات ہیں، ایسے ہی مخلوقات ہیں، وہ وہاں سے نہیں جائیں گے، بالآخر آپ لوگوں کو ہی وہ جگہ چھوڑنی پڑے گی۔ آپ مجھے اس جگہ کی کوئی تصویر پہلے کی اور بعد کی دکھا سکتے ہیں؟ پھر شاہ صاحب کو لوگوں نے وہ تصویریں دکھائیں جن میں اس جگہ کی پہلے کی بھی تصویریں تھیں، گھر بننے سے پہلے کی بھی اور بعد کی بھی۔ شاہ صاحب نے ان تصویروں کو جب دیکھا، پڑھائی کی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اس جگہ پر باقاعدہ عملیات کیے گئے ہیں۔ جس جگہ پر آپ نے گھر بنایا ہے، آپ لوگوں نے شاید غور نہیں کیا، یہاں پر کوئی ایسی جگہ ضرور ہوگی جہاں پر کچھ جلے کا نشان یا کچھ عجیب سا ہوگا۔ تو کافی دیر وہ بندہ سوچتا رہا، اس کے ساتھ اس کا ایک ملازم تھا۔ اس نے یہ کہا کہ جب یہاں پر گھر کی بنیاد رکھی جا رہی تھی، جب اس جگہ کی صفائی کی جا رہی تھی، تو بائیں جانب ایک کونا تھا، اس کونے کے اوپر 8 اینٹوں کو ایک دائرہ بنا کر رکھا ہوا تھا، اور اس کے درمیان میں سفید کلر کا رنگ ڈال کر اوپر کالا سا کچھ لکھا ہوا تھا، اور ساتھ کچھ جلی ہوئی چیز پڑی ہوئی تھی جس کا سارا دھواں اینٹوں پر تھا، اور وہ اینٹیں کالی ہوئی تھی۔ ہم لوگوں کو لگا کہ شاید اندر کوئی جیسے نشہ کرنے کے لیے لوگ چھپ کر بیٹھتے ہیں، تو انہوں نے یہ جگہ بنائی ہوگی۔ ہم لوگوں نے وہاں سے وہ سارا کچھ اٹھا کر باہر پھینک دیا اور اس جگہ کی صفائی کر دی۔ شاہ صاحب نے کہا کہ بس یہ وہی جگہ تھی جہاں پر چلا کر کے ان مخلوقات کو حاصل کیا گیا ہے، یہ وہ چلا گاہ تھی جہاں پر آپ لوگوں نے گھر بنا لیا۔ یہ مخلوقات یہاں سے کبھی بھی نہیں جائیں گی، میں آپ کو تعویذ دے بھی دوں گا تو یہ الٹی آپ کے اگینسٹ ہو جائیں گی۔ اس جگہ کو کچھ عرصے کے لیے آپ بے شک چھوڑ بھی دیں، جب بھی آپ یہاں پر واپس جائیں گے یہ مخلوق آپ کو ایسے ہی تنگ کرے گی، کیونکہ یہ جگہ اب رہنے کے قابل نہیں ہے۔ اگر اس چلے کا اثر ختم کروانا پڑے گا تو اس کے لیے باقاعدہ طور پر وہاں پر جا کر چلا کرنا ہوگا۔ جن مخلوقات کو چلے کے ذریعے وہاں پر بلایا گیا ہے، ان مخلوقات کو پہلے وہاں سے ہٹانا ہوگا، تب جا کر ان کے اثرات ختم ہوں گے، ان کو قید کرنا ہوگا۔ اور وہ بھی گارنٹی نہیں ہے کہ وہ چلے کا توڑ ہو سکتا ہے یا نہیں، کیونکہ ان چلوں میں بھی بہت سی اقسام ہوتی ہیں، کچھ صرف جنات کی حاضری کے ہوتے ہیں، اور کچھ جادوگر اپنے غلط ارادوں کو پورا کرنے کے لیے، شیطانی کاموں کو پورا کرنے کے لیے ایسی مخلوقات کو بلا لیتے ہیں جن کو واپس تب تک نہیں بھیجا جا سکتا جب تک وہ مقصد پورے نہ کر لیں۔ اب وہ لوگ بڑے پریشان ہوئے اور کہنے لگے کہ کوئی ایسا تعویذ ہو، کوئی ایسی چیز ہو جس سے وہ اثرات ہمارے گھر کے اندر نہ آئے، بے شک قبروں میں نہ آئے، باقی جگہوں پر رہے۔ اس طرح کی وہ باتیں کرنے لگے۔ شاہ صاحب نے کہا کہ اگر آپ کو زیادہ ہی شوق ہے تو میں آپ کو 3 تعویذ دوں گا۔ ایک تعویذ آپ لوگوں نے چھت کے اوپر باندھ دینا ہے، اور 2 تعویذ ایک باہر والے دروازے پر اور ایک جہاں سے گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں وہاں پر لگا دیں۔ اس کے بعد اگر یہ معاملات تھم جاتے ہیں تو ٹھیک ہے، وہ مخلوقات باہر کی حدود تک رہیں گی، لیکن اس کے بعد اگر یہ معاملات بڑھ جاتے ہیں تو اس کا ذمہ دار میں نہیں ہوں گا۔ وہ لوگوں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ وہ لوگ تعویذات لے کر وہاں سے چلے گئے۔ تقریباً 25-20 دن کے بعد وہ لوگ دوبارہ واپس آئے، اور اب وہ پہلے سے بھی زیادہ پریشان حال تھے۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ جب ہم لوگوں نے جا کر ہوا پر باندھنے والا تعویذ لگایا تو باقاعدہ طور پر ہم لوگوں کو اس رات چیخیں سنائی تھی گھر کے آس پاس سے، اور نوکر یہ بتاتے ہیں کہ جیسے آگ کے شعلے تھے، گول گول شعلے ہوا میں اڑتے بھی دیکھے گئے ہم لوگوں کی چھت کے اوپر۔ ایک تعویذ ہم لوگوں نے گیٹ میں لگایا اور ایک تعویذ اندر والے حصے میں۔ اب جب وہ تعویذات لگائے تو وہاں پر ہم لوگوں کے جو ملازم تھے، ان کی ایک ملازم کی فیملی بھی رہتی ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میری جو مسز ہے، میری بیوی جو ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ میں نے برآمدے میں ایک عورت کو بیٹھے دیکھا ہے، اس کے سر کے بال بہت زیادہ لمبے تھے، اور وہ برآمدے میں بیٹھی جس طرح سے اپنے بال سلجھا رہی تھی، اور اس کا چہرہ بہت زیادہ بھیانک تھا۔ وہ چیز ظاہر ہو گئی، سامنے آ گئی۔ وہ لوگ اتنا ڈرے کہ صبح وہ لوگ گھر کو بند کر کے ہمارے پاس آئے اور آ کر ہمیں چابیاں دے دیں۔ ہم لوگ جب وہاں پر گئے، اگلی شام جب ہم لوگ وہاں پر گئے تو وہاں جا کر ہم نے دیکھا باقی قبروں کا سامان بھی بری طرح سے ٹوٹا پھوٹا تھا، یہاں تک کہ 1-2 دروازے بھی توڑ دیے گئے تھے۔ وہ جنات اس حد تک وہاں پر حاوی ہو گئے
वहां पर हम लोगों ने काले रंग की 2 बिल्लियां देखी। उन बिल्लियों को जब हम लोग भगाने लगे या उनको वहां से निकालने की हमने कोशिश की तो वो गायब हो गई। जिस कमरे में बिल्ली जाती थी उस कमरे से हमें अजीबोगरीब आवाजें आती थी सामान को घसीटने की। जब जाकर देखते थे उस कमरे में बिल्ली सामने बैठी होती थी। इसी तरह से बिल्ली को हम लोगों ने सीढ़ियों में जाते देखा तो 2 मिनट के बाद सीढ़ियों से पत्थर किसी ने नीचे फेंकने शुरू कर दिए। हम लोग जान बचाकर वहां से भागे। हम लोगों को माफ कर दे। अब आप बताएं कि क्या हम वो तावीज़ उतार दें या हम उन तावीज़ात का क्या करें, क्योंकि हमें ये डर है कि कहीं जिन्नात हमारे घरों तक ना आ जाए। शाह साहब ने लोगों से कहा कि मैंने पहले ही आप लोगों को खबरदार किया था कि वो जगह ऐसी नहीं है कि वहां पर इस तरह से तावीज़ात लगाए जाए, लेकिन आप लोग इतनी दूर से आए थे और अपनी जिम्मेदारी पर तावीज़ लेकर गए थे। अब इसका यही हल है कि वहां पर पहले आप लोगों ने जाकर सदका करना है। एक बकरा काले रंग का लेकर उसको वहां पर ज़िबा करें और उसका जो गोश्त है उस पूरी हवेली के चारों कोनों में रख दें, बराबर बांटकर। उस रात आपने तावीज़ नहीं उतारने। सदके के अगले दिन आपने मगरिब से पहले जाकर तीनों तावीज़ात उतार लेनी है और उनको जाकर किसी पानी में बहा देना है। फिर 21 दिन तक उस फार्म हाउस की तरफ नहीं जाना। उसके बाद देखा जाएगा कि क्या मामलात बन सकते हैं, क्या वो उस सदके को कबूल करते हैं या नहीं। वो लोग चले गए इजाज़त लेकर। तकरीबन 1 माह के बाद वो लोग वापस आए और उनका ये कहना था कि हम लोगों ने वहां पर जाकर जब बकरे को जगह पर लेकर गए, बकरा यूं डर रहा था, शोर मचा रहा था जैसे उसे कोई नजर आ रहा है। बकरे ने गोल गोल चक्कर काटने शुरू कर दिए। बड़ी मुश्किल से हम लोगों ने बकरे को उस हाथे में हम लोगों ने उसको ज़िबा किया और कसाब ने बाकायदा उसके 4 हिस्से बनाए गोश्त के और चारों कोनों में रखवा दिया गया। उसके बाद हम लोग वहां से चले गए। अगले दिन जब हम लोग तावीज़ात उतारने के लिए आए तो गोश्त गायब था, लेकिन हड्डियां बिखरी पड़ी थी। कोई बरामदे में, कोई घर के अंदर, कोई छत के ऊपर। बकरे का सर छत के ऊपर हम लोगों को मिला। हम लोग बहुत डर गए, जैसे उस गोश्त के साथ कोई खेलता रहा है, उन हड्डियों के साथ बाकायदा तौर पर। हम लोगों ने जल्दी से वो तावीज़ात उतारे। जैसे ही तावीज़ात उतार कर वहां से बाहर निकलने लगे तो सामने बरामदे में वही 2 बिल्लियां बैठी हुई थी। शाह साहब ने बताया कि वो आम मखलूकात नहीं है, वो चुड़ैलें हैं जो काली बिल्ली के रूप में वहां पर रहती है। अब आप लोगों ने इस हवेली पर नहीं जाना, चाहे कुछ भी हो जाए, वरना वो आपको बहुत नुकसान देंगे, क्योंकि वो वहां पर हावी है, उनको अमल के जरिए बुलाया गया। हम लोग चाहकर भी उस चिले को मैं इतनी आसानी से ख़त्म नहीं कर सकता। वो चिला ख़त्म करने के लिए बाकायदा वहाँ पर रहकर 41 दिन का अमल करना पड़ेगा और ये कोई आसान चीज़ नहीं है। फिर वो लोग वापस चले गए और शाह साहब ने बताया कि इस तरह से लोग जगहों को ख़राब कर जाते हैं। अब जिनका वो प्रॉपर्टी थी, जिनकी जगह थी, वो लोग बेचारे नाइम थे, उनको पता ही नहीं था कि वहाँ पर क्या मामलात हुए। फिर पास कब्रिस्तान था, उस जगह पर पहले ही जिन्नात मौजूद थे। उन जिन्नात को कैद करने के लिए किसी जादूगर ने या किसी भी आमिल ने वहां पर अमल किया था, लेकिन वो अमल जो था उनसे पूरा नहीं हो सका, या वो अमल को अधूरा छोड़ के, या जिस दिन मखलूकात की हाजिरी हुई शायद वो डर के भाग गए, जिसकी वजह से वो मखलूकात वहीं पर आज़ाद हो गई और वही उन लोगों ने अपनी जगह ठिकाना बना लिया। जब इन लोगों को पता चला तो इन लोगों ने उस चिलागाह को एकदम से ख़त्म कर दिया। कहते हैं कि जो चिलागाह जहाँ पर चिला किया जाता है वहाँ पर कभी भी उस जगह को ख़त्म कोई आम इंसान नहीं कर सकता। वो जगह एक हिसार में होती है और जब वो हिसार टूटता जाए तो जन्नात हावी हो जाते हैं और दुश्मन बन जाते हैं। जो उन मजदूरों से हुआ जिन्होंने वो जगह चिलागाह की तोड़ दी थी, जिसके बाद ये असरात इतने ज़्यादा सख्त हो गए कि उन्होंने वहाँ पर किसी को रहने ही नहीं दिया। और शाह साहब बताते हैं कि वो जिन्नात ऐसे थे, चुड़ैलियाँ अफ्तर जिन्नात ऐसे थे जो जान से मार देने वाली हैं। अगर वहाँ पर कोई भी गलती से अकेला रहने के लिए आ जाता, इस हमले के बाद वो जिंदा बच के ना जा सकता। तो इस तरह से लोगों की जिंदगियों में ये मसले वसाइल बनते हैं जो नाना जी ने हमें बताया। और मैंने आपको कभी भी अपनी कोई जगह आप लोग लेते हैं, कभी भी अपनी कोई प्रॉपर्टी, कोई प्लॉट, कोई घर लेते हैं तो उन पर नजर रखनी चाहिए
महीने में 2-3 बार जाएं, वहाँ पर जाकर चेक करके आएं, वहाँ पर कोई ऐसा सिस्टम रखें जिससे आपको वहाँ के मामलात के बारे में इंफॉर्मेशन मिलती रहे। ज़रूरी नहीं कि हर कोई चिल्ला ही करे, बहुत हास्यदीन लोग ऐसे भी होते हैं जो ऐसी खाली जगहों पर जाकर उन घरों में, उन प्लॉट्स में, उन ज़मीनों पर जाकर तावीज़ात लगाते हैं अपने कामों के लिए या फिर उनको नुकसान देने के लिए। तो उनके असरात भी बाज़ औक़ात इंसानों के लिए नुकसानदेह साबित होते हैं। अल्लाह से रहम मांगा करें, अपनी चीज़ों की खुद हिफाजत किया करें और कोशिश किया करें कि जो भी आप लोग कोई नई चीज़ें लेते हैं उनको बहुत ज़्यादा शो ऑफ ना करें। हमें नहीं पता होता कि कौन ऐसा इंसान हम लोगों का अपना प्यारा रिश्तेदार, दिल में उनके क्या हो सकता है। बाज़ औक़ात कोई दुश्मनी ना भी हो तो लोग हसद में आ जाते हैं और उस हसद के मारे फिर वो दूसरों को नुकसान पहुंचा जाते हैं। तो अल्लाह से रहम मांगना चाहिए, हमेशा दुआ किया करें कि अल्लाह हमें ऐसे रिश्तेदारों से, ऐसे दुश्मनों से, ऐसे मख्फी दुश्मनों से महफूज रखे और अल्लाह हमेशा हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, जिन्नात के हमलों से महफूज रखे, क्योंकि दुआएं हमेशा इंसान को आने वाले ख़तरों से भी बचाती हैं। सदका खैरात किया करें और अल्लाह से हमेशा रहम की दुआ मांगा करें। ये थी नाना जी की एक कहानी। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को पसंद आई होगी। अपना फीडबैक दिया करें, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं उन सबको मैं अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। और जो लोग अभी चैनल को जस्ट विजिट कर रहे हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो उन सबसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पर आप लोगों के लिए मैं इसी तरह से नाना जी की खौफनाक कहानियाँ लाती रहूँगी। अपना बहुत से ख्याल रखिएगा, अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ट्यून। अल्लाह हाफिज़।